Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students. All right, as you know that we were doing the comprehension passage, we were doing passage number 3 in the morning class, and we will continue with the same passage. मैं आपको explain कर रही थी. This is passage number 3 and this is on page number 27 in your English A workbooks. बेटे English A की workbooks में आप लोग अपना पैसेज जो है वो निकालें. इंग्लिश ए की वर्कबुक में पेज 27. ओके, चलें जी. हमने यहाँ तक किया था. द ओपनिंग सेरेमनी वाज हेल्ड इन 1616. ओपनिंग सेरेमनी ज़ाहिर बात है किसी चीज़ की कब होती है, जब वो कंप्लीट हो जाती है. तो ये ब्लू मस्जिद जो है ये कंप्लीट हुई थी, स्टार्ट हुई थी 1609 में, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी और 1616 में कंप्लीट हो गई थी. तो तभी ओपनिंग सेरेमनी हुई थी. Unfortunately, the Sultan could not see the completion of the masjid in his life. अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, द सुल्तान यानी कि अहमद वन जो थे जिन्होंने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कराई थी, कुड नॉट सी द कंप्लीशन ऑफ द मस्जिद. कंप्लीशन, तकमील, मुकम्मल होना ऑफ द मस्जिद इन हिज लाइफ. बदकिस्मती से अहमद वन जो बादशाह थे जिन्होंने शुरू कराया था कंस्ट्रक्शन का काम, वो मस्जिद को मुकम्मल होते हुए अपनी ज़िंदगी में नहीं देख सके. इसका मतलब है वो 1616 से पहले ही उनकी डेथ हो गई. It was completed in the reign of his successor मुस्तफ़ा वन. तो फिर मस्जिद कब कंप्लीट हुई? जाहिर बात है जब अहमद वन जो है उनकी डेथ हो गई तो उनके बाद कौन बादशाह बना? मुस्तफ़ा वन. ठीक है. तो ये जो मस्जिद है, रेन होता है दौरे हुकूमत, रूल, हुकूमत ऑफ हिज सक्सेसर. सक्सेसर होता है उसके बाद आने वाला. सही है. मैथ्स में आप सक्सेसर और प्रीडिसेसर पढ़ते हैं. सक्सेसर क्या होता है? बाद में आने वाला. तो ये मस्जिद जो है तो अहमद वन के बाद आने वाले बादशाह मुस्तफ़ा वन के दौरे हुकूमत में मुकम्मल हुई. मस्जिद हैज़ स्पेशियस फोर कोर्ट. स्पेशियस कुशादा, बहुत बड़ा, वसी, बहुत बड़ा, जिसमें बहुत सारी स्पेस होती है. फोर कोर्ट सहन, मस्जिद का एक बहुत बड़ा कुशादा वसी सहन है. सराउंडेड बाय अ कंटिन्यूअस वॉल्टेड आर्केड. अच्छा, अब ये अगर आप लोग कभी मुस्लिम आर्किटेक्चर के देखें, अगर आप जो मुस्लिम्स की बनाई हुई बिल्डिंग्स हैं उसमें आप देखेंगे तो आपको जैसे बारादरी टाइप की जो चीज़ें होती हैं, जिसके अंदर अगर आप देखें तो अ, जो एक पूरे जैसे सहन के चारों तरफ जो है वो किस तरह की चीज़ लगी हुई है कि जैसे वो वी की शक्ल में, जो बरामदों की साइड में पिलर्स होते हैं और उसकी जो वो होती है. अगर आप लोग कभी शाही किला गए होंगे या आप कहीं भी, तो आप लोगों ने ज़रूर ये वाली चीज़ देखी होगी. ये यहाँ पे लिस्टें पड़ी हैं, उसमें से अपनी निकाल लें आप. ओके. अ हैवी आयरन चेन इज हंग. ये इज है बेटा, इसको ठीक करें. Is hung at the upper part of the court entrance at the western side. हैवी आयरन चेन, बहुत भारी लोहे की चेन लटकाई गई है एट द अपर पार्ट ऑफ द कोर्ट एंट्रेंस. कोर्ट एंट्रेंस यानी कि जो मस्जिद में दाखिल होने की जो रास्ता है, जो जगह है, जो वेस्ट साइड पे, वेस्टर्न साइड पे जो जगह है, वहाँ पर एक बहुत भारी लोहे की चेन लटकाई गई है. दिस साइड वॉज मेंट फॉर द सुल्तान अलोन. और ये जो वेस्टर्न साइड है जहाँ पे वो लोहे की चेन लटकी हुई है, वहाँ से सारी आवाम नहीं आती है. वो साइड सिर्फ सुल्तान के लिए मखसूस है. वहाँ से सिर्फ सुल्तान यानी बादशाह उस रास्ते से एंटर होता है. अदरवाइज जो बाकी के लोग हैं वो दूसरी साइड से मस्जिद में एंटर होते हैं. दिस साइड वॉज मेंट फॉर द सुल्तान अलोन. The chain was put there so that the Sultan had to lower his head every time he entered the court.
اچھا اب یہ چین وہاں کیوں لٹکائی گئی ہے، اس کی کیا ضرورت تھی وہاں پہ؟ وہ اس لیے لٹکائی گئی ہے کہ وہ ایک بہت بڑی موٹی بھاری لوہے کی چین ہے، اور وہاں سے صرف سلطان نے انٹر ہونا ہے، صرف بادشاہ نے انٹر ہونا ہے۔ یہ کیوں کیا گیا ہے؟ اس لیے کیونکہ مسجد اللہ کا گھر ہوتا ہے، اور بادشاہ جو ہوتا ہے وہ پورے ملک کا سب سے پاورفل انسان ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے پاس پاور ہوتی ہے، وہ جس کو چاہے جس کے ساتھ جو مرضی کر سکتا ہے۔ تو اس کے دل میں تکبر آ سکتا ہے، اس کے دل میں یہ بات آ سکتی کہ شاید میں سب سے بڑا ہوں، شاید میری طاقت سب سے زیادہ ہے، اس کے ذہن میں آ سکتا ہے۔ اس بات کو اس کے دل میں سے مٹانے کے لیے اور یہ بات شو کرنے کے لیے یہ چین وہاں لٹکائی گئی کہ ایوری ٹائم، یہ کیوں کی ہے؟ سو دیٹ سلطان ہیڈ ٹو لوور ہز ہیڈ، کیونکہ وہ چین کے ہونے کی وجہ سے ہر مرتبہ جب سلطان کو مسجد میں انٹر ہونا ہوتا ہے تو اسے اپنا سر جھکانا پڑتا ہے۔ ہر بار جب سلطان مسجد میں انٹر ہوتا ہے تو وہ سر جھکا کے انٹر ہوتا ہے، کیونکہ چین لٹکی ہوئی ہے۔ اب چین کی وجہ سے، چین نہ لٹکی ہو تو کبھی وہ بھول بھی جائے، لیکن چین لٹکی ہے تو ایوری ٹائم ہی انٹرز انٹو دا ماسک ہی آلویز لوورز ہز ہیڈ، ہمیشہ وہ اپنا سر جھکاتا ہے، ہی انٹرڈ ہر مرتبہ، ٹھیک ہے نا۔ اٹ واز اے symbolic gesture to ensure the humility of the ruler in the face of the divine power، ٹھیک ہے۔ یہ کیوں کیا گیا ہے؟ سمبولک جیسچر کا مطلب ہوتا ہے ایک سمبل ہے، بس ایک، جیسے کہ اس دیکھیں نا، وہی بات ہے کہ دل کا حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ایسا کرنے سے ضروری تو نہیں ہے کہ انسان کے دل کا تکبر نکل ہی جائے، ہو سکتا ہے نہ بھی نکلے، لیکن یہ ایک سمبل ہے، ایک اشارہ ہے۔ جیسچر کا مطلب ہے ایکشن، یہ ایک ایسا ایکشن ہے، ایک محض یہ شو کرنے کے لیے یہ ایکشن ہے، ٹو انشور، تاکہ یقین دلایا جا سکے، دا ہیوملٹی آف دا رولر، رولر کون ہے؟ بادشاہ ہے، اور ہیوملٹی ہوتی ہے عاجزی، ٹھیک ہے۔ ہم سب لوگ اللہ تعالیٰ کے عاجز بندے ہیں، ہماری اس کے سامنے کوئی اوقات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب چاہے وہ کوئی بادشاہ ہے یا کوئی فقیر ہے یا کون ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ تعالیٰ کے سامنے سب لوگ اس کے عاجز بندے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو سر جھکانے والی بات ہے کہ چین اس لیے لٹکائی گئی کہ the king has to lower his head every time he enters the court، کیوں؟ کیونکہ یہ ایک اس قسم کا ایکشن ہے، یہ بتانے کے لیے، یہ جتانے کے لیے، شو کرنے کے لیے یہ کیا جاتا ہے، تاکہ یہ بتایا جا سکے کہ وہ بادشاہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے ان دا فیس آف دا ڈیوائن پاور، ڈیوائن پاور کا مطلب ہوتا ہے اس پاک ہستی کے سامنے، ٹھیک ہے۔ ڈیوائن پاور کون ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ تو بادشاہ کی عاجزی ظاہر کرنے کے لیے، بادشاہ کی یہ بات شو کرنے کے لیے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ویسا ہی عاجز بندہ ہے جیسے ہم سب ہیں، یہ بات شو کرنے کے لیے یہ والا سب کچھ کیا گیا ہے، سمبولک جیسچر ہے یہ، ان دا فیس آف دا ڈیوائن پاور، ڈیوائن پاور کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، قادر مطلق۔ The interior of masjid is lined with more than 20,000 handmade ceramic tiles. انٹیریئر، اندرونی حصہ، مسجد کا جو اندرونی حصہ از لائنڈ، لائن یعنی اس پر لگائی گئی ہیں ود مور دین 20,000 ہینڈ میڈ سیرامک ٹائلس، جو اب جو ٹائلس بنتی ہیں وہ مشینز میں بنتی ہیں، لیکن یہ بہت پرانی بات ہے، اس وقت یہ مشینز نہیں ہوتی تھی، تو جو ٹائلس وہاں لگی ہیں وہ ساری ہینڈ میڈ ہے، اس پہ پینٹس جو بنے ہوئے، جو پینٹنگس بنی ہوئی ہیں، جو اس کے اوپر پکچرس بنی ہوئی ہیں، وہ سب ہینڈ میڈ ہے، صحیح ہے۔ تو ہینڈ میڈ وہ سیرامک ٹائلز ہیں ان مور دین 50 ڈفرنٹ ٹیولپ ڈیزائنس، اور ان سب پہ ٹیولپ بنا ہوا ہے۔ ٹیولپ کیا ہوتا ہے؟ ایک فلاور ہوتا ہے، سب پہ ٹیولپس بنے ہوئے ہیں، مختلف شکلوں کے ٹیولپس بنے ہوئے ہیں، 50 ڈفرنٹ ڈیزائنس آف ٹیولپس جو ہیں وہ اس کے اوپر، ان ٹائلز کے اوپر بنے ہوئے ہیں، اور کتنی ٹائلز ہیں؟ 20,000 ٹائلز ہیں۔ The most important element in the interior is the mihrab، سب سے امپورٹنٹ پارٹ، سب سے امپورٹنٹ پارٹ مسجد کا، انٹیریئر کا، اندرونی حصے کا کیا ہے؟ محراب۔ محراب کیا ہوتی ہے؟ محراب آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ مسجد میں جہاں امام صاحب کھڑے ہوتے ہیں وہ جگہ، اس کو محراب کہا جاتا ہے، وہ سب سے امپورٹنٹ جگہ ہے، which is made of finely carved marble۔ carving، carved کیا ہوتا ہے؟
کبھی آپ لوگوں نے دیکھا, آپ سب لوگوں کے گھر میں بھی اس طرح کے ڈیکوریشن پیسز اور وہ شو پیسز ہوتے ہیں جس کے اندر کارونگ کی گئی ہوتی ہے. یہ جیسے موسٹلی ووڈن ہوتے ہیں, اس کے اندر کھدائی کر کے جیسے ووڈ کے اندر کھود کھود کے ڈیزائنز بنائے جاتے ہیں, اسی طرح سے ماربل کی بھی اس طرح کارونگ ہوتی ہے. تو وہ جو محراب وہاں پہ ہے وہ کس چیز کی بنی ہوئی ہے؟ بہت ہی خوبصورت اور نفیس کارونگ اس کے اندر کی گئی ہے ماربل میں. The masjid is designed so that when it is most crowded, everyone in the masjid can listen to and look at the imam. اب یہ بہت ہی خاص بات ہے, بہت امپورٹنٹ بات اس مسجد کی کیا ہے, یہ ایک بہت بڑی مسجد ہے, ٹھیک ہے. اینڈ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے ٹائم 1609 اینڈ آلموسٹ 400 years back. وہ ٹائم جب مائکرو فون اور اسپیکرز اور یہ ساری چیزیں تو نہیں ہوتی تھی, لیکن اس کے باوجود اس مسجد کا ڈیزائن اس طرح کا بنایا گیا ہے کہ جب اس میں بے حد رش ہوتا ہے, جب لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد مسجد کے اندر ہوتی ہے, اس وقت بھی ہر انسان جو مسجد میں موجود ہے وہ امام صاحب کو دیکھ سکتا ہے. وہ محراب پہ کھڑے ہوئے, ٹھیک ہے, وہاں کھڑے ہوئے, لیکن وہ سب کو نظر آ رہے ہوتے ہیں ہر طرف سے, اور ان کی آواز بھی ہر طرف پہنچ جاتی ہے. صحیح ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک خاص بات تھی اس زمانے کے آرکیٹیکچر میں, کیونکہ اس زمانے میں یہ سپیکرز اور مائکرو فون جیسی سہولتیں موجود نہیں تھیں. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو مسجد ہے اس کا ڈیزائن اتنا اچھا ہے, یہ ساری باتوں کو ان پہ فوکس کر کے, ان ساری باتوں پہ دھیان میں رکھ کے ان چیزوں کو, تو مسجد کا ڈیزائن بنایا گیا ہے کہ ایون وین دیر آر مینی پیپل, وین دیر از اے بگ کراؤڈ ان دا مسجد, بہت زیادہ کراؤڈڈ بھی ہے, بہت رش ہے, پھر بھی ایوری ون ان دا مسجد, ہر شخص جو مسجد میں موجود ہے, کین لسن ٹو اینڈ لک ایٹ دی امام. وہ امام صاحب کو دیکھ بھی سکتا ہے اور سن بھی سکتا ہے, ٹھیک ہے. ناؤ لک ایٹ دا کوشچنس. Question number 1. Who started the construction of the Blue Masjid? Who started the construction of the Blue Masjid? Who is going to answer? Who started the construction of the Blue Masjid? کون آنسر دینے والا ہے؟ دس ٹائم میں نے سارے بوائز سے آنسر لینے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں کیا وجہ ہے کہ بوائز اتنے زیادہ لیزی ہوئے ہوئے. ریان کاشف بتائیں گے مجھے. جی ریان بتائیے آنسر نمبر 1. السلام علیکم مس. وعلیکم السلام بیٹے. Ahmad once started the construction of the Blue Masjid. Very good. Who started the construction of the Blue Masjid? Ahmad 1. Ahmad 1. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی okay in your passage this is line number. اچھا احمد 1 آپ نے اس طرح لکھنا ہے, یہ دیکھو جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے, احمد 1 started the construction of the Blue Masjid. ٹھیک ہے, چلو بھائی کوشچن نمبر 2 دیکھیں. Why is سلطان احمد مسجد also known as the Blue Masjid? کیوں سلطان احمد مسجد کو بلو مسجد بھی کہا جاتا ہے, کس وجہ سے؟ اوکے, where are the boys? Come on. Yes. Come on boys. چلو احمد ایوب آپ بتاؤ. یہ سارے آنسرز تو میں نے لینے ہی بوائز سے. چلو. السلام علیکم مس. وعلیکم السلام بیٹے. Why is the Sultan Ahmad Masjid also known as the Blue Masjid? It is also called as the Blue Masjid because of the blue tiles that embellish its interior. Yes.
So it means that we are talking about line number 2. ठीक है, line number 2 है. Yes, miss. Yes. Line 2 and line 3. Yes, line number 2. It is also called as the blue masjid because of the blue tiles that embellish its interior. Mark करें. This is answer number 2. Interior तक. चलो भाई. Question number 3 देखते हैं. Who was appointed as the architect of the masjid? चलो, किसको अपॉइंट किया गया था मस्जिद के आर्किटेक्ट के तौर पे? मोहम्मद सफवान बताएंगे मुझे. यस मोहम्मद सफवान. Assalamu alaikum, miss. वालेकुम सलाम बेटे. The royal architect Siddhafar Mehmet Aga was appointed by the Sultan as in charge of the project. Very good. Well done. Well done. This is line number. So it means that this is line number. Let me count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Line number 7. The royal architect Sadafar Mehmet Aga was appointed by the Sultan as in charge of the project. Answer number 3. Mark kar le sab log. The royal architect Sadafar Mehmet Aga was appointed by the Sultan as in charge of the project. Answer number 3 हो गया. चलो भाई. Question number 4 देखते हैं. What was the purpose of hanging a heavy iron chain at the entrance of the court? अब बताएं कि क्यों वो जो चेन लटकाई गई थी उसका मकसद क्या था, किस लिए? अहमद नवाज, आप बताएंगे बेटे? बहुत बुरी बात है ये, बॉयज को तो पता नहीं क्या, यानी कि आप, मुझे ऐसा लगता है कि ये लोग क्लास में बिल्कुल अटेंटिव ही नहीं है. मिस बिल्कुल सही कह रही हैं. अच्छा चलो, मुबश्शिर सज्जाद बताएं बेटे. मोहम्मद मुबश्शिर सज्जाद बताओ बच्चे, क्या मकसद था वो आयरन चेन लटकाने का? The chain was put there so that the Sultan had to lower his head every time he entered the court. It was a symbolic gesture to interior of Masjid Ensure of Masjid is lined with more. No, ensure the humility. Ensure the humility of the ruler in the face of the divine power. Very good. Divine power तक आपका ये आंसर नंबर 4 है. इसको मार्क कीजिए. सब लोग मार्क करें बेटे. वेरी गुड. कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? The chain was put there. यहाँ से बेटे. The chain was put there so that the Sultan had to lower his head every time he entered the court. It was a symbolic gesture to ensure the humility of the ruler in the face of the divine power. वो चेन वहाँ इसलिए लटकाई गई थी कि हर मर्तबा जब सुल्तान मस्जिद में एंटर होते हैं तो उन्हें अपना सर झुकाना पड़ता है, और ये एक ऐसा एक्शन है, ये बताने के लिए, शो करने के लिए कि चाहे वो किंग है लेकिन अल्लाह ताला के सामने उसकी आजिज़ी को शो करने के लिए, ये बताने के लिए कि अल्लाह ताला के सामने वो उसका एक आजिज़ बंदा है, ये शो करने के लिए ये सब कुछ किया गया है. चलो बच्चे, अब आगे देखते हैं. Question number 5, the last question. How does the interior of the masjid look? चले भाई, अब आपने इंटीरियर के बारे में, इंटीरियर जो है मस्जिद का, पैसेज को देखें दोबारा से. चलो जी. How does the interior of the masjid look? कैसा नजर आता है देखने में मस्जिद का इंटीरियर?
चलो ऐसा करो. ओ अहमद नवाज, बताओ चलो अहमद नवाज. अस्सलाम वालेकुम टीचर. वालेकुम अस्सलाम बेटे. The interior of masjid is lined with more than 20,000 handmade ceramic tiles in more than 50 different tulip designs. अच्छा, तो लेकिन बस आपको इतना ही. मेहराब का भी मेरे ख्याल से जिक्र कर देना चाहिए इस आंसर में. The most important element in the interior is its mihrab. इन द इंटीरियर इज द मेहराब. हाँ, मेहराब तक का आंसर सही है. चलें, आपने कहाँ से लिखना है बेटे? The interior of. अच्छा चलो, क्या है आंसर? द इंटीरियर ऑफ मस्जिद इज लाइंड विद मोर देन 20,000 हैंडमेड सेरेमिक टाइल्स in more than 50 different tulip designs. The most important element in the interior is the mihrab. ठीक है, यहाँ तक आपका आंसर नंबर 5 हो गया. 5 है या 6 है? 5 है. चलो भाई. अच्छा बेटे, अब आप लोगों ने क्या करना है? आप लोगों ने ये वाले पैसेज को कंप्लीट करना है. एक्चुअली तीनों पैसेजेस को कंप्लीट करना है. ठीक है. अच्छा, जो आपका सेकंड होमवर्क है उसके अंदर अब आप लोगों का सिर्फ एक वो पेज नंबर 17 रह गया है. वो इंशाल्लाह मैं आपको कल करवा दूंगी. अदरवाइज जितना आपका होमवर्क था सेकंड होमवर्क, वो सारा मैंने आपको करवा दिया है. और आप लोगों ने ये पैसेजेस जो है, आई टोल्ड यू दैट यू हैव टू डू दीज पैसेजेस इन द बुक एंड ऑन द लूज शीट्स बोथ. तो आप लोगों को बुक अपनी बुक्स को कंप्लीट करना है, लेकिन उन बुक्स को प्लीज़ अपने पास रखें, उनको स्कूल में मत भेजें. ये होमवर्क आप लोग लूज शीट में करके हमें सबमिट करेंगे, जिस पे हम मार्क्स देते हैं. आप लोगों ने बुक में इसको करना है, लेकिन बुक को अपने पास ही रखना है. ठीक है, क्योंकि देखिए फर्स्ट से आप लोगों के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये बुक शुड बी देयर विद यू. आप लोग मेरे साथ जो क्लासेस ले रहे हैं, साथ साथ अगर अपनी बुक कंप्लीट कर रहे हैं, तो एग्ज़ाम की तैयारी में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. लेकिन अगर आप काम साथ साथ कंप्लीट नहीं करें, आपका काम पेंडिंग में है, पाइल अप हो रहा है, तो फिर देखें, फिर जिस वक्त एग्ज़ाम से एक मरतबा स्टार्ट हो गए तो फिर होमवर्क करने का टाइम नहीं मिलना. सो इट इज़ ऑलवेज बेटर टू कंप्लीट योर होमवर्क बिफोर योर एग्ज़ाम स्टार्ट. अभी भी 26 है आज, यू स्टिल हैव 4 days. यू शुड कंप्लीट योर होमवर्क so that it is done and then you should focus on your papers. ठीक है बेटे. तो अभी तो इस क्लास का टाइम ख़त्म हो रहा है. कल मैं आपको पेज नंबर 17 जो है वो करवा दूंगी. उसके अलावा कल मैंने आप लोगों ने सारे बच्चों ने अपना जितना भी होमवर्क है, अपनी बुक्स हैं, सब कुछ है, आप लोगों ने अपने सामने दोनों बुक्स रखनी है. जिस बच्चे का जो भी काम रह गया है आपने मुझे बताना है, एंड आई विल शो यू दैट पेज एंड यू शुड कंप्लीट इट देन. यानी आप लोगों ने अपना, अगर कोई पेंडिंग रह गया है, वैसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन चलो अगर कुछ रह गया है, किसी घर लाइट नहीं आती या नेट का इशू, कुछ भी मसला है, तो आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने कल मुझे वो बताना है, एंड आई विल सॉल्व योर प्रॉब्लम्स टुमारो. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. इंशाल्लाह सी यू टुमारो. अल्लाह हाफ़िज़.